हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज एक और वीडियो मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ और इस वीडियो का बुनियादी मकसद ये है कि हम देखें कि जो रीसेंट बिटकॉइन का जो प्राइस फॉल हुआ है अराउंड 70,000 USD से 52 53 और इस वक्त जो है वो लेस देन $60,000 के आसपास है। तो इसके पीछे वजूहात क्या हैं? ये इतना बड़ा जो सेल ऑफ आया है मार्केट में, यकीनन किसी ना किसी इंस्टीट्यूशन ने या किसी ना किसी इदारे ने या कुछ वेल्स ने या कुछ लोगों ने मिलकर या अकेले में बिटकॉइन को डंप किया, जिसकी वजह से वो प्राइस मार्केट में फेल हुआ या नीचे आया। तो हम इस पे थोड़ा सा एनालिसिस आज करेंगे कि क्या वजूहात बनी कि बिटकॉइन का प्राइस इतना ज़्यादा नीचे आ गया एकदम से। अच्छा जी, तो वीडियो को आगाज़ करते हैं। अगर आप गूगल पे सर्च करें जर्मन गवर्नमेंट इकोनॉमी रैंकिंग, तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जो जर्मन गवर्नमेंट का डोमेस्टिक जीडीपी है वो 4.12 बिलियन यूरोस के अराउंड रहा 2023 में। और जर्मनी जो है वो इकोनॉमी वाइज तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है पूरी दुनिया में। सबसे पहले नंबर पे हमारे पास है यूनाइटेड स्टेट्स, दूसरे नंबर पे है हमारे पास चाइना और तीसरे नंबर पे है हमारे पास जर्मनी। तो जर्मनी जो है वो दुनिया का तीसरे नंबर पे सबसे बड़ा इकोनॉमी वाइज मुल्क है और यूरोपीय यूनियन का पहला मुल्क है जो जीडीपी वाइज सबसे बड़ा है, रैंकिंग वाइज अगर हम देखें तो। अब जर्मन गवर्नमेंट ने अपने तमाम बिटकॉइंस को डंप कर दिया है। जर्मनी की गवर्नमेंट के पास $3 बिलियन से ज़्यादा का रिज़र्व था बिटकॉइन की फॉर्म में, जो कि जर्मन गवर्नमेंट ने आहिस्ता आहिस्ता विद इन 3 to 4 डेज़ कंप्लीट सेल ऑफ कर दिया है, जिसकी वजह से बिटकॉइन के प्राइस के ऊपर शदीद प्रेशर आया और प्राइस हमारा डाउनवर्ड मूव किया। अब हम अगर देखें कुछ दिन की मूवमेंट पिछले दिनों की, तो हमारे पास कॉइन टेलीग्राफ की ये रिपोर्ट है। अगर हम इसको देखें तो 12 जुलाई 2024 की रिपोर्ट ही कहती है कि जर्मन गवर्नमेंट बिटकॉइन वॉलेट ड्रॉप्स टू 5,800 BTC आफ्टर मेजर सेल। यानी कि जर्मन गवर्नमेंट ने जो है वो अपना बिटकॉइन सेल किया है और उनके पास अब 5,800 BTC रह गया। इसी तरह फिर अगर हम कॉइनडेस्क की रिपोर्ट देखें तो ये भी हमारे पास 11 जुलाई की रिपोर्ट है और ये भी यही कहती है कि जर्मनी ऑलमोस्ट डन सेलिंग बिटकॉइन होल्डिंग लेस देन 5K टोकन्स आफ्टर लेटेस्ट मूव्स। इसी तरह अगर हम कॉइन टेलीग्राफ को देखें, 12 तारीख की है रिपोर्ट, बिटकॉइन बॉटम सिग्नल्स जर्मन गवर्नमेंट रन्स आउट ऑफ BTC टू सेल। इसी तरह फिर अगर हम bitcoin.com पे जाएं तो यहाँ पे हमारे पास हेडिंग है जर्मन गवर्नमेंट इज़ नाउ आउट ऑफ बिटकॉइन आर्कम डेटा शोज़। अच्छा, अगर हम मज़ीद आगे बढ़ें तो हमारे पास theblock.co की हेडिंग है जर्मन गवर्नमेंट्स बिटकॉइन सेल ऑफ में हैव कम टू एंड एज वॉलेट एम्प्टीड। बेसिकली ये मेंशन कर रहे हैं कि जर्मन गवर्नमेंट ने अपने तमाम बिटकॉइन सेल कर दिए हैं और उनके वॉलेट्स जो हैं वो एम्प्टी हो गए। ये है 12 जुलाई का आर्टिकल। अब जर्मन गवर्नमेंट ने अपने बिटकॉइंस क्यों सेल किए और अपने तमाम बिटकॉइन सेल कर दिए? यकीनन जर्मन गवर्नमेंट के पास कोई ना कोई इंसाइट ज़रूर है कि उन्होंने आनन फानन रातों रात
اپنے تمام بٹ کوائن جو کہ انہوں نے ہولڈ کیے ہوئے تھے وہ سیل آف کر دیا۔ یقیناً کوئی نہ کوئی ایسی خبر جرمنی کی حکومت کے پاس ہے بٹ کوائن کو لے کر کہ اس نے مناسب سمجھا کہ ہم اپنے تمام بٹ کوائن سیل کر دیں جو کہ وہ ہولڈ کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ تو وقت ہی تعین کرے گا کہ جرمنی کی گورنمنٹ کا ڈیسیجن ٹھیک تھا یا غلط، لیکن اس میسو سیل آف کی وجہ سے بٹ کوائن کے پرائس کے اوپر کافی پریشر پڑا اور پرائس ڈمپ ہوا۔ اب اس چیز کی تصدیق ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ جرمنی کی گورنمنٹ نے تمام بٹ کوائن سیل کیے؟ تو اس کے لیے ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم ہے جس کا نام ہے آرکھم۔ آرکھم کے پلیٹ فارم پہ جا کر اگر آپ دیکھیں تو میں نے یہاں پہ جرمن گورنمنٹ کا جو ہے اکاؤنٹ چیک کیا اور جرمنی کی گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں اس وقت 296.43 US$ کے BTC پڑے ہوئے ہیں، جس کی ٹوٹل جو مالیت بن رہی ہے وہ تقریباً 0.005 BTC ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور اگر میں اس کی ٹرانزیکشن ہسٹری دیکھوں تو یہاں پہ یہ میرے پاس ٹرانزیکشن ہسٹریز آ رہی ہے۔ یہاں پر اگر میں دیکھوں، اگر موو کروں اپنا کرسر، تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ 6 تاریخ 5 26 تاریخ 5واں مہینہ، اور یہ سب یہ دیکھیں جو ایکومولیشن زون آ رہی ہے، یہاں پہ یہ اماؤنٹ بن رہا ہے تقریباً 3.5 بلین US$ کے اراؤنڈ۔ وائی ایکسس از اماؤنٹ ان ڈالرز اینڈ دیٹ از ان بلین اینڈ دس از نمبر آف ایئرس ان ایکس ایکسس۔ تو 2014 آنورڈز اگر میں دیکھوں، تو اگر میں 2024 آنورڈز دیکھوں تو جو بٹ کوائن کا پرائس تھا وہ 3.5 بلین سے زیادہ ہی ایک ٹائم پہ کراس کر چکا تھا، $3.6 بلین، اور یہ آپ میسو ڈمپ دیکھیں کہ ود ان ڈیز انہوں نے ٹوٹل سیل آف کر دیا۔ اور اگر میں ان کی آپ کو ٹرانزیکشن ڈیٹیلز دکھاؤں تو ٹوٹل 30 پیجز کی ٹرانزیکشنز ہیں، ٹوٹل اماؤنٹ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا آپ فردر جو ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ مزید اس طرح کا کنٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں کامنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنے ارد گرد تمام لوگوں کا خیال رکھیے گا۔